ज़रियाब साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, उनसे भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया ज़रियाब साहब पहले तो आपके वक्त का। हम बात कर रहे हैं ख्वाबों के हवाले से कि ख्वाबों की क्या हकीकत है, और जैसा कि डॉक्टर साहिबा ने भी ये बात की कि बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि 6 से 7 घंटे हमारी पूरी ज़िंदगी का एक दौरान है जिसमें हम ख्वाब देखते हैं। वैसे तो जागती आंखों से हम कितने ही ख्वाब देखते हैं, तो ज़रियाब साहब आप इस पर रोशनी डालिएगा। ख्वाबों की तकरार भी बाज़ औक़ात होती है, तो क्या वो कोई इशारा होता है? इसको कैसे परसीव करना चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। सलाम। और मैं अभी सुन रहा था डॉक्टर साहिबा की गुफ्तगू, और वेरी इंफॉर्मेटिव। और द अदर एंगल जो इसका स्पिरिचुअल या अहले तसव्वुफ के यहाँ भी इसका कुछ मटेरियल पाया जाता है, कंटेंट पाया जाता है। अहले तसव्वुफ कहते हैं कि जो बातिन की जिंदगी है हमारी, द हिडन साइड ऑफ आवर लाइफ्स इज बेस्ड ऑन टू थिंग्स, एक स्पिरिचुअल साइड और एक सोलफुल साइड। कुरान पाक में अल्लाह ताला कहते हैं कि जब इंसान सोता है तो मैं उसकी रूह कब्ज कर लेता हूँ, उसकी रूह एक खास सेक्शन में चली जाती है। और फिर अल्लाह ताला उसी आयत में सूरह ज़ुमर में कहते हैं कि फिर जिसको मैंने जिंदगी अता करनी होती है उसकी रूह मैं वापस कर देता हूँ, और जिसको मैंने जिंदगी अता नहीं करनी होती उसकी रूह वापस नहीं आती। इसलिए इसको मौत सुगरा भी कहते हैं। और इसकी दुआ भी होती है कि जो आपने पढ़नी होती है सोने से पहले और जागने के बाद भी शुक्र करना होता है कि अल्लाह ताला ने मौत सुगरा से हमें वापस जिंदगी अता की। अब ये जो पोर्शन है, जिस पोर्शन में हमारी सोल ट्रेवल कर चुकी है बकौल कुरान के, यानी अकॉर्डिंग टू कुरान हम उस वक्त सोललेस होते हैं, तो हमारी कोई एक जिंदगी फिर भी हमें, जैसे अब ये मेडिसिन में कोमा में जब पेशेंट चला जाता है या इंड्यूस्ड स्लीप जो होती है जब हम मरीज को एनेस्थीसिया देते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है कि उस वक्त कुरान के मुताबिक उसकी रूह चली गई है, और वो जिंदा तो है बज़ाहिर, लेकिन इस वक्त उसको जिंदा रखे हुए उसका स्पिरिट साइड है। एक सोल होता है, एक स्पिरिट होता है। सोल रूह को कहते हैं और स्पिरिट नफ्स को कहते हैं। जैसे हम सोते हैं तो हमारा वो एंट्री सेक्शन खुल जाता है जहाँ पे हमारी रूह वहां चली जाती है जहां से वो आई होती है, जिसको हम आलम अरवाह कहते हैं। अच्छा। मरने के बाद जहाँ रूह जाती है उसको आलम बरज़ख कहते हैं। जो जिंदगी के दौरान हमारी रूह का ट्रेवल है वो आलम अरवाह होता है। उधर जाके, इसीलिए कई दफा भी जैसे डॉक्टर साहब ने कहा ना कि 3 से 5 टाइप्स के ड्रीम्स होते हैं, इसी तरह 3 सेक्शंस में ताबीर जब हमने देखनी होती है, सुननी समझनी होती है, तो हम 3 सेक्शंस में स्लीप को डिवाइड करते हैं। पहला सेक्शन वो जिसमें हमारी डेली बेसिस के ख्वाब आते हैं, यानी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी और यानी रोजमर्रा जिंदगी के ख्वाब आते हैं। दूसरा सेक्शन वो होता है जहां हमारी रोजमर्रा जिंदगी की कैश एम्प्टी हो जाती है, मेमोरी एम्प्टी हो जाती है, और उससे ज्यादा पीछे के ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं लाइफ के। और थर्ड सेक्शन होता है जहां पे आप दुनिया के रन से निकल जाते हैं और आपको स्पिरिचुअल ख्वाब, चाहे वो डेजा वू की सूरत में, प्रेमोनिशन की सूरत में, पहले से आने वाली खबरों की सूरत में, ये वो खास टाइम होता है जिसको भी डॉक्टर साहब कह रही थी कि जो REM स्टेट होती है, उसी रैपिड आई मूवमेंट REM जी, उसी दौरान सच्चे ख्वाब या वो ख्वाब जिनकी कोई मीनिंग होता है, ये वो आते हैं। जैसे भी डॉक्टर साहब ने कहा ना, लूसिड ड्रीमिंग, लोग जानबूझ के लूसिड ड्रीमिंग भी करते हैं, जानबूझ के प्लान करके कि हमने लूसिड ड्रीमिंग करनी है सो दैट वी कैन कंट्रोल आवर ड्रीम्स। तो ये ख्वाब का एक बड़ा स्ट्रेंज साइड मेडिसिन की और स्पिरिट साइड की चलती है। जो लोग स्पिरिचुअल अवेकनिंग करना चाहते हैं या अपने आप की स्पिरिचुअल क्लेंजिंग करते हैं, वो भी जानबूझ के स्लीप का एक सेक्शन यूज करते हैं लूसिड ड्रीमिंग के मैकेनिज्म के ऊपर अपने स्पिरिचुअल क्लेंजिंग के लिए। ये भी हम आगे चल के और डिस्कस करेंगे। अगर कोई क्वेश्चन ऐसे आएंगे तो मैं एलैबोरेट कर दूंगा कि हम कुरान के मुताबिक और ये अहले तसव्वुफ के मुताबिक ड्रीम को और कैसे देखते हैं, ताकि मैं बाकी गेस्ट भी इस पे अपनी राय दे दें। मैं दोबारा आपको ज्वाइन करता हूँ। जी जी, ठीक है। मुफ्ती साहब, ख्वाब जो तकरार से आते हैं, क्या वो कोई इशारा रखते हैं? मुसलसल ख्वाब, और जैसा कि ज़रियाब साहब ने भी ये जिक्र किया कि जो एक सुबह एक पहर है उस वक्त या रात के आखिरी हिस्से में जो ख्वाब आते हैं वो अमूमन सच्चे होते हैं, और मेडिकल साइंस भी इस बात का एतराफ़ करती है कि वो नींद की चूँकि लास्ट स्टेज होती है, तो उसमें वो जो आने वाले ख्वाब हैं, एग्जैक्टली लूसिड ड्रीमिंग। आप क्या फरमाएंगे? ख्वाब जो है ना वो एक अलामत होती है। अगर किसी को ख्वाब आए तो ख्वाब का मतलब ये नहीं होता बेयानी ही वही चीज़ हमें नज़र आएगी मुस्तकबिल में। इमाम मोहम्मद बिन सीरीन हैं, गुज़रे हैं,
وہ خوابوں کے تعبیر کے فن کے ماہر ہیں۔ اچھا، اگر بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ ایک ہی خواب مختلف لوگوں کو آتا ہے، یا مختلف خواب وہ لوگوں کو آتے ہیں، ایک خواب مسلسل، جس طرح آپ نے فرمایا کہ مسلسل خواب آتے ہیں۔ امام محمد بن سیرین گزرے ہیں، انہوں نے اس کا باقاعدہ فن کے ماہر تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ بعض اوقات رات کو اگر خواب آئے تو اس کی بھی مختلف وقت کا تعین کرنا ہوتا ہے۔ اگر عشاء کے بعد اول وقت میں خواب آئے، اس کو پورا ہوتے ہوتے 10 سال لگ جاتے ہیں۔ اچھا، وقت کی کیٹیگریز اتنی ہے۔ اور اگر آدھی رات کو خواب آئے تو اس کا پورا ہوتے ہوتے 5 سال لگ جاتے ہیں۔ اور اگر فجر کے قریب خواب آئے، اس سے پہلے تو یہ چند ماہ میں پورا ہو جاتا ہے، وہ جلد جو ہے نا وہ پورا ہو جاتا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ بعض اوقات مختلف خواب آتے ہیں، مختلف خواب آتے ہیں۔ تو ایک شخص آیا، انہوں نے محمد بن سیرین کو کہا کہ میں نے خواب میں آگ دیکھی ہے۔ اچھا، تو آپ نے فرمایا کہ تمہیں مال ملے گا۔ دوسرا شخص آیا، انہوں نے کہا کہ میں نے خواب میں آگ دیکھی ہے، فرمایا تمہارے لیے پریشانی آئے گی۔ اچھا، سیم۔ اب سننے والے نے کہا کہ ایک ہی خواب ہے، تعبیریں کیوں مختلف؟ تعبیریں مختلف ہیں۔ تو فرمایا کہ اس نے جو دیکھا تھا نا، وہ سردیوں میں دیکھا تھا خواب، اور سردیوں میں آگ راحت ہوتی ہے، اور جو اس لیے اس کی تعبیر یہ تھی کہ اس کو مال ملے گا۔ اور دوسرے نے جو خواب دیکھا، اس نے گرمیوں میں دیکھا، گویا خواب بھی موسموں کے اعتبار سے دیکھنا پڑیں گے۔ بالکل۔ اور انہوں نے گرمیوں میں دیکھا تو گرمیوں میں آگ راحت نہیں ہوتی، وہ نقصان دہ ہوتی ہے، اس لیے اس کے لیے پریشانی کا باعث تھی۔ صحیح۔ تو اسی طرح امام محمد بن سیرین، انہوں نے اس کا ایک باقاعدہ فن ایجاد کیا ہے خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے۔ تو بعض اوقات اگر کسی کو خواب آئے بھی، اچھے خواب آئیں، تو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے کسی سے۔ اچھا خواب بھی نہیں کرنا چاہیے، صرف اس سے ڈسکس کرنا چاہیے۔ ہمارے ہاں تو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی برا خواب آیا ہے وہ آپ ڈسکس نہ کریں، اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھے خواب بھی ڈسکس نہیں کرنے چاہیے، صرف ان سے ڈسکس کرنے چاہیے جو اس فن کے ماہر ہوں، صحیح، تعبیر لینے کے لیے۔ ہمارے ہاں تو ہوتا یہ ہے کہ ہم تو ہر کسی سے خواب ڈسکس کر لیتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے آداب بھی حدیث پاک میں موجود ہیں۔ آداب پر بھی روشنی ڈال دیجیے۔ یہ جو آپ نے پہلے بات کہی کہ خواب جو مقرر ہوتے ہیں، بار بار آتے ہیں، ایک تو ہے کہ وہ خواب سچے بھی ہو سکتے ہیں، اور بعض دفعہ وہ جو حدیث النفس ہے نا، ہم جو کچھ سیکھتے ہیں، ڈے ڈریمز کی بات ہوئی، تو وہ بھی ہو سکتے ہیں۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ بندے کے ذہن میں کوئی خوف ہے، پریشانی ہے۔ مثلا میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ میں خطبہ جمعہ کو بہت زیادہ سینسٹیو لیتا ہوں، اس کے موضوع کی تیاری کے لیے، اس کے انتظامات کے لیے، اور مجھے عموماً بدھ اور جمعرات کو ہلکی سی آنکھ دوپہر لگے، رات لگے، ایسے ہوتا ہے میرا جمعہ گزر گیا، اچھا، اور میں مسجد میں گیا ہوں، لوگ باہر آ رہے ہیں، میں لیٹ ہو گیا ہوں۔ تو میں نے اپنے استاد محترم سے اس کی تعبیر چاہی، میں نے کہا مجھے اکثر یہ خواب آتا ہے، بار بار آتا ہے۔ وہ مجھے کہتے ہیں کہ بعض دفعہ انسان جس چیز کے بارے میں بہت فکر مند ہوتا ہے، وہ حدیث النفس جو ہیں وہ اسے بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں، تو اس کی تعبیر کوئی نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بعض مقررات جو ہیں وہ خوابوں کی تعبیر نہیں، اس کا حل لینا چاہیے۔ اس کا حل ہے، اس کا حل یہی ہے کہ آپ اذکار پورے کریں، اور دوسرے نمبر پہ آپ فکر مند رہیں۔ یہ خواب آپ کے لیے اچھے ہیں کیونکہ آپ ذمہ داری سے وہ کام کر رہے ہیں۔ اور جو خواب کے آداب ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے نے بھی اچھا خواب دیکھا، اس کا پہلا ادب یہ ہے کہ وہ اسے بیان کرے من یحبو، کہ جس سے وہ محبت کرتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ جو اچھا خواب دیکھتے ہیں، آپ جس سے تعبیر کروانے والے ہیں وہ آپ کا دشمن ہو، وہ حاسد ہو، وہ تعبیر غلط بتا دے۔ کیونکہ جب تک، اور یہ بھی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو خواب ہے نا، یہ پرندے کے پنجے میں کنکر کی طرح ہے، یا چونچ میں کنکر کی طرح ہے۔ اچھا، جب تک اس کی تعبیر نہیں ہوتی وہ خواب معلق ہے، پینڈنگ ہے، اور جب اس کی جیسی تعبیر ہو گئی تو وہ ویسے ہی خواب کو بھگتنا پڑے گا۔ اگر کوئی غلط آدمی، حاسد آدمی، یا وہ بندہ کہ جس کو خوابوں کے بارے میں کوئی ابجد کا بھی پتہ نہیں ہے، اور خوابوں کی تعبیر یہ الہامی ہوتی ہے، ہر عالم کے بس کی بات بھی نہیں ہوتی، اشارے موجود ہیں حدیث میں، تو ہمیں اس بندے سے خواب کی تعبیر کروانی چاہیے کہ جس سے ہمیں محبت ہے اور ہمیں یقین ہے کہ وہ بندہ ہمارا دشمن نہیں ہوگا۔ اور حافظ صاحب، یہ تو مشورے کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ مشورہ اس سے لینا چاہیے جو آپ کا مخلص ہو، تو تعبیر بھی ڈیفینیٹلی اسی سے لینی چاہیے۔